सिक्योरिटी फोर्सेस का शिमाली और जनूबी वजीरिस्तान में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन, 4 सरकर्दा दहशतगर्द हलाक। ISPR ने बताया ऑपरेशन दत्ताखेल जोएदा में किए गए। मारे जाने वालों में अब्दुल्ला आदम, महबूब, मीर सलाम शामिल। अब्दुल्ला आदम सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों में मुलव्विस था। रावलपिंडी में कचहरी चौक के करीब फायरिंग, SHO मियां इमरान जान बहक। SHO घर से निकले थे कि नामालूम मुल्जिमान ने गोली मार दी। फैमिली भी साथ थी। मियां इमरान के वालिद ने भी 30 साल पहले जामे शहादत नोश किया था। यौम शुहदा पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा भी उनके घर आए थे। ये जो 2 लाशें गई है, ये मेरा कज़न है। हमारा ये मुतालिबा है हुकूमत से कि ये से ड्राइवर को भी गिरफ्तार करे और उसका मालिक को भी गिरफ्तार करे, क्योंकि उन्होंने तो हमारा घर उजाड़ दिया, हमारा घर तो तबाह हो गया। कराची की सड़कों पर हैवी ट्रैफिक बेलगाम। नाजिमाबाद में टैंकर ने मोटरसाइकिल सवारों को रोंद डाला। 8 साला बच्ची और बाप जाम बहक। टैंकर ड्राइवर भाग निकला। मुस्तैल अफराद ने टैंकर को आग लगा दी। अपोजिशन का चेयरमैन सेनेट लाने का मिशन। बिलावल भुट्टो यूसुफ रजा गिलानी के लिए काफ लीग की हिमायत हासिल करने में नाकाम। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने चौधरी बिरादरान से उनके घर पर मुलाकात की। हुकूमत के साथ खड़े हैं, वादे के मुताबिक वोट भी उन्हीं का है, हर मिलने वाले से वादा नहीं करते। चौधरी बिरादरान का बिलावल को 2 टोक जवाब। अरकान कौमी असम्बली ने वजीर आजम को मर्जी से वोट नहीं दिया, दबाव में आकर हिमायत की। बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी दावा कर दिया। बोले एतमाद के वोट में जितने अरकान बताए गए उतने मौजूद नहीं थे, मामले की तहकीकात होनी चाहिए। हमजा शहबाज से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में बोले हुकूमत को कौमी असम्बली में हराना PDM की तारीखी कामयाबी है। हमजा शहबाज ने कहा 8 ज़िमनी इंतखाबात में अवाम ने तब्दीली का नारा दफन कर दिया। 3 साल से पार्लियामेंट में तूफान बदतमीजी मचा हुआ है। पार्लियामेंट के बाहर जो कुछ हुआ काबिल मजम्मत है। अरकान को अगवा करके हब्से बेजा में रखा। 2 PTI MNAs को 4 घंटे कंपाउंड में रखकर इमरान खान को वोट देने का कहा गया। इदारों को इस्तेमाल करके जबरदस्ती एतमाद का वोट लिया गया। मरियम नवाज का दावा, कहती हैं एतमाद के वोट की कोई कानूनी और सियासी हैसियत नहीं। इन हथकंडों के बाद साबित हुआ इमरान खान तुम्हारा वक्त खत्म। पंजाब में अदम एतमाद के सवाल पर कहा 23 से ज्यादा MPAs हमसे राब्ते में हैं। पंजाब में अगली हुकूमत नून लीग की ही होगी। नून लीग के इजलास में चेयरमैन सेनेट और कराची ज़िमनी इंतखाब से मुताल्लिक फैसलों पर मुशावरत भी हुई। PTI को हमारे रहनुमाओं पर हमले की बड़ी कीमत चुकाना पड़ेगी। आप 2 थप्पड़ मारेंगे, हम 10 मारेंगे। कर्ज अदा करना नून लीग अच्छे से जानती है। मरियम नवाज की PTI को धमकी। शहबाज गिल का कहना है नून लीगी क़यादत ने जानबूझकर ये ड्रामा रचाया, जिसके सबूत दे चुके हैं। गली मोहल्ले के लेवल की साजिशें नेशनल लेवल के लोग कर रहे हैं। स्पीकर कौमी असम्बली का पार्लियामेंट के बाहर नाखुशगवार वाक़े की इंक्वायरी का ऐलान। कहते हैं मुंतखब नुमाइंदों की इज्जत सब पर लाजिम है। ऐसे वाक़यात के तदारुक के लिए सियासी क़यादत को अपना किरदार अदा करना चाहिए। मुल्क की खिदमत के लिए आए हैं, चाहे बाहर ही क्यों ना बैठना पड़े। इमरान खान ने हमेशा अखलाकियात और उसूलों की सियासत की, अपोजिशन ने अखलाकियात तबाह की। वजीर इत्तलाआत शिबली फराज कहते हैं इस गिरोह ने हर इदारे को तबाह किया, सियासत में रिश्वत, पैसे और मफादात को फरोग दिया। गिलानी के बेटे ने वोट खरीदने के लिए पैसे खर्च किए। जरदारी जितना पैसा किसी के पास हो तो वो भी भारी हो जाए। क्या पंजाब वाले नहीं चाहते कि हम वसीम अकरम प्लस को हटाएं? बिलावल भुट्टो का पंजाब में तहरीक अदम एतमाद लाने का इशारा। कहते हैं अब इमरान खान नहीं, हम बताएंगे अदम एतमाद की तहरीक कब और कहां आएगी। पंजाब का मोर्चा मजबूत है, ये वजीर आला को नहीं हटा सकते। फिरदौस आशिक अवान का जवाब, कहा साजिशी टोले ने अफरा तफरी फैलाने के लिए पंजाब का रुख कर लिया है। तुर्क का पत्ता इमरान खान की जेब में है, ये PTI को मात नहीं दे सकते। नया पाकिस्तान बनाने का ख्वाब सच हो, अल्लाह आपकी मदद करे। साबिक साथी क्रिकेटर वसीम अकरम का वजीर आजम इमरान खान के नाम पैगाम। ट्वीट में लिखा
بے شمار مخالفین، بیجا تنقید، موقع پرست، اندرونی اور بیرونی دشمنوں میں گھرنے کے باوجود عمران خان ڈٹے ہوئے ہیں۔ اللہ ہمارے کپتان کی رہنمائی فرمائے۔ کسی نے میری آواز بدل کر آڈیو بنائی، صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کا ووٹ خریدنے کی آڈیو ٹیپ پر دعویٰ، بولے معاملہ الیکشن کمیشن میں ہے، کسی کے پاس ثبوت ہیں تو سامنا کروں گا۔ وزیر اعظم کے اعتماد کا ووٹ پاور شو کرنے کی کوشش تھی، ووٹ نہ دینے والوں کو فلور آف دا ہاؤس NRO دے دیا گیا۔ سینٹ الیکشن کے معاملے پر PDM میں اختلافات سامنے آنے لگے۔ ذرائع کا کہنا ہے پیپلز پارٹی اور JUI فے خیبر پختونخوا سے سینٹ کی ایک نشست ضائع ہونے پر برہم۔ نون لیگ کو نشست ضائع ہونے کا ذمہ دار ٹھہرایا جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی نے نون لیگ کو تحفظات سے بھی آگاہ کر دیا۔ PDM کا اہم اجلاس آج طلب، حکومت مخالف تحریک کی حکمت عملی طے کی جائے گی۔ ووٹ ادھر ادھر ہو جاتے تو پھر کل حکومت ختم تھی۔ یہ کوئی سازش بھی ہو سکتی تھی ان ووٹوں کو غائب کرنے کی، یا کچھ اور ہو سکتا تھا، ضروری نہیں خرید و فروخت ہوتی۔ پہلے 20 سے 25 لوگ تھے، پھر 16 رہ گئے۔ اعتماد کا ووٹ لینا معمولی بات نہیں، ایک دو ووٹ ادھر ادھر ہو جاتے تو حکومت ختم تھی۔ شیخ رشید کی ARY کے پروگرام سوال یہ ہے میں گفتگو، کہا نون لیگ والے ویسے ہی ٹکٹ کا شور کر رہے ہیں، آصف زرداری نے بہت پیسہ لگایا۔ ہم صرف 6 MNA تھے، وہاں جو چند لوگ تھے مسلم لیگ کے، جو ڈرائیور تھے یا کوئی اور لوگ تھے، ہمارے ورکر ویسے آئے ہوئے تھے، ان کو پتہ لگا وہ باہر آ گئے، وہ بھی 10-12 آدمی تھے۔ ہم 6 تھے، بعد میں ہمارے ڈرائیورز آ گئے تو ہم 11-12 ہو گئے۔ بدماشی کا جواب بدماشی سے دیں گے۔ شاہد خاقان عباسی کی ARY کے پروگرام سوال یہ ہے میں گفتگو، کہا سینٹ الیکشن میں کسی کو پیسے نہیں دیے۔ ملک بھر میں مرغی کی قیمت کو پر لگ گئے، چھری غریب کی جیب پر چلنے لگی۔ کراچی میں قیمت فی کلو 450 کے پار، قیمت سن کر ہکا بکا خریدار، مرغی مہنگی ہے، کمشنر نہیں ماننے کو تیار، شہری انتظامیہ نے کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لیں۔ دیگر شہروں میں بھی برا حال، لاہور میں بھی خریدار قیمت سن کر چکن کے بجائے سبزی خریدنے پر مجبور، دکانداروں کا رونا الگ، کہتے ہیں جب سپلائی مہنگی ہوگی تو مرغی سستی کیسے بیچیں۔ شاہین آفریدی نے شاہد آفریدی کی بیٹی کا رشتہ مانگ لیا۔ سابق کپتان شاہد آفریدی نے ٹویٹر پر تصدیق کر دی، کہتے ہیں شاہین کے خاندان نے رابطہ کیا ہے، جوڑے آسمانوں پر بنتے ہیں، اللہ نے چاہا تو رشتہ ہو جائے گا۔ شاہین آفریدی نے لالا کا شکریہ ادا کرتے ہوئے لکھا، اللہ ہمارے لیے آسانیاں کرے، رشتہ طے ہونے سے متعلق خبریں کل سے گردش میں تھیں۔ ویکسین لگوائیں، خود کو کورونا سے بچائیں۔ 60 سال سے زائد عمر کے افراد کی ویکسینیشن 10 مارچ سے شروع ہوگی۔ وفاقی وزیر اسد عمر کہتے ہیں ویکسینیشن کا آغاز رجسٹرڈ افراد سے ہوگا، مکمل تفصیل کل جاری ہوگی۔ میں نے ابھی ویکسینیشن لگوائی ہے، سندھ حکومت کا جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے وہ آئے تھے، انہوں نے لگائی ہے، اور ابھی تک الحمدللہ I'm feeling better and feeling healthy۔ کرکٹر محمد عامر نے کرونا ویکسین لگوا لی، کہتے ہیں ویکسینیشن کے کوئی منفی اثرات نہیں، کرونا ویکسین ہر کسی کے لیے ضروری ہے۔ PSL 6 ملتوی ہونے کی وجوہات کیا تھی؟ بایو سیکیور ببل کووڈ فری کیوں نہ رہ سکا؟ PCB کا 2 رکنی فیکٹ فائنڈنگ پینل کا اعلان، پینل بایو سیکیور پروٹوکولز اور ضمنی قوانین کا سر نو جائزہ لے گا، خامیوں کی نشاندہی کر کے 31 مارچ تک سفارشات اور تجاویز چیئرمین PCB کو پیش کی جائیں گی۔ کتنے کا ٹکٹ لیا آپ نے؟ 100 روپے کا دے مجھے۔ کتنے کا آفیشلی کتنے کا ہے؟ ان کو ابھی گرفتار کرائیں اور جن لوگوں کے پیسے لیے ان کو سب کو ریفنڈ کرائیں۔ 30 کے بجائے 100 روپے پارکنگ فیس کی وصولی، وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ نے ڈائریکٹر چڑیا گھر خالد ہاشمی کو معطل کر دیا۔ SSP ساؤتھ کو چڑیا گھر کے پارکنگ عملے کو گرفتار کرنے اور مقدمہ درج کرنے کی ہدایت۔ وزیر بلدیات کو اضافی پارکنگ فیس وصولی کی شکایت ملی تھی۔
वजूदे ज़न से है तस्वीरें कायनात में रंग। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज ख़वातीन का दिन मनाया जा रहा है। मकसद सिनफी इम्तियाज़ के खात्मे और ख़वातीन के मसावी हुकूक़ की अहमियत उजागर करना है। दरियाए चनाब पर पैराग्लाइडिंग शो। चिन्योट में एडवेंचर के शौकीन अफराद ने फजाओं की सैर की। खूबसूरत मकाम पर पैराग्लाइडिंग से लुत्फ अंदोज हुए। मौसम बहुत खूबसूरत है। रेस वाज रियली फन एंड आई होप टू डू इट अगेन। और सयाहती मकाम आलम जब्बा में मैराथन रेस का इनेकाद। 6 ख़वातीन समेत 100 खिलाड़ियों ने दुश्वार रास्तों पर दौड़ लगाई। जीतने वालों में इनामात तकसीम। सयाहों के लिए म्यूजिक का भी तड़का लगा। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अलबामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat Anstatt für un neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen